बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शेर की एक दिन की जिंदगी गीदड़ की 100 साला जिंदगी से बेहतर है। ये कहने वाला कोई और नहीं बल्कि जुर्रत और बहादुरी की अजीम मिसाल टीपू सुल्तान था। टीपू सुल्तान कौन था? इसे शेर मैसूर क्यों कहते हैं? टीपू सुल्तान ने अंग्रेजों को कैसे भगाया? टीपू सुल्तान की मौत कैसे हुई? ये सब जानने से पहले हमारे चैनल वॉइस ऑफ 92 को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाना मत भूलें। हिंदुस्तान की सल्तनत मैसूर का आखिरी फरमारवा असीर मैसूर नवाब हैदर का बेटा, तहरीक आज़ादी हिंदुस्तान का पहला शहीद टीपू सुल्तान देवनहिली के मुकाम पर पैदा हुआ। वालदा का नाम फातिमा फखरुन्निसा था। हैदर अली ने नरीना औलाद की आरजू में आरकट के मशहूर बुजुर्ग टीपू मस्तान के मजार पर दुआ मांगी थी, इसलिए बेटे का नाम इसी बुजुर्ग के नाम पर रखा। कहा जाता है कि टीपू का असल नाम फतेह अली था, लेकिन तारीख से इस बात का कोई सबूत नहीं मिलता कि इसका नाम फतेह अली था या इसकी रुकनियत अबुल फतेह थी। अलबत्ता इसके बेटे का नाम फतेह जरूर था। तारीख हमीद खान के मुसन्निफ मोहब्बतुल हसन खान की रवायत के मुताबिक 1767 में निजाम दक्कन ने टीपू को फतेह अली खान बहादुर का खिताब दिया था। निशाने हैदरी के मुअल्लिफ हुसैन किरमानी के बकौल हैदर अली ने एक वफद टीपू की सरगर्दगी में दक्कन रवाना किया था, जहां टीपू को नसीबुद्दौला का खिताब मिला। बचपन ही से टीपू जरी, मेहनतकश, साहिब लियाकत था। इस्लामी अलूम के अलावा टीपू सुल्तान को अरबी, फारसी, अंग्रेजी, फ्रांसीसी, उर्दू, तामिल जैसी जुबानों पर बहुत जल्दी अबूर हासिल हो गया। नीज इस जमाने के फनून सिपागरी, शमशेर जनी, तीर अफगनी, नेजाबाजी, तैराकी वगैरह में भी महारत हासिल थी और सन्ने बुलूग तक पहुँचते पहुँचते टीपू सुल्तान हर्बो ज़र्ब के आदाब और ज़मो पेकार के अंग्रेजी तरीकों से भी वाकिफ हो चुका था। नाज़रीन, 1765 में टीपू सुल्तान फौजी जिंदगी में पहली बार हमारे सामने आता है, जब वो हैदर अली खान के साथ मालाबार पर हमलावर होता है। यहाँ इसने सिर्फ 2-3 हजार सिपाहियों के साथ दुश्मन के एक बड़े लश्कर को हिरासत में ले लिया, जिस पर हैदर अली ने खुश होकर इसे अपनी मुहाफिज फौज में शामिल कर लिया और जगीर अता की। 19 जून 1767 को टीपू सुल्तान मद्रास और इसके मज़ाफ़ात पर छापे मार रहा था। इस वक्त अंग्रेज पहली बार मैसूर में हैदर अली पर हमलावर हुए। यहाँ से वो वापस लौटते हुए तरमपुरा और दानमबाड़ी की तस्खीर में वालिद का हाथ बटाता रहा। नीज अब नौर के मुहासरे में भी शरीक रहा। जब अंग्रेजों ने मैंगलोर पर कब्जा कर लिया तो टीपू सुल्तान के उनके मुकाबले के लिए भेजा गया। इसके पीछे हैदर अली भी वहाँ पहुँचा। यहाँ उन्होंने एक अजीब चाल चली। बेगार में पकड़े हुए 20,000 अफराद को लकड़ी की बंदूकें देकर हजार की टुकड़ी में अंग्रेजी तोपखाने के सामने खड़ा कर दिया और खुद टीपू सुल्तान मोर्चों पर हमलावर हुआ। इस महाज पर फतह याबी के बाद हैदर अली मद्रास की तरफ रवाना हो गया और 4 अप्रैल 1769 को हुकूमत मद्रास को सुलहनामा लिखने पर मजबूर कर दिया। इससे देसी रियासतों में कंपनी का वकार गिर गया और उन्होंने खुद को मजबूत और मुस्तहकम महसूस। हैदर अली अंग्रेजों से निपट कर वापस आया तो मरहटा फौजें तरमबक राव की क़यादत में मैसूर के दरवाजों पर दस्तक दे रही थी। सावनू और कडप्पा के सरदार भी इसके साथ थे। इस मरहले पर टीपू सुल्तान को हुक्म मिला कि वो मरहटों की रस्त को तबाह करे। चुनाचे इसने मरहटों के अक़ब में मौजूद तमाम कुओं और तालाबों में जहर डलवा दिया और खेत रोंद डाले। अब हैदर अली ने मरहटों के अक़ब में छापा मारना चाहा। मरहटों को इसका इल्म हो गया और उन्होंने पलट कर जंग शुरू कर दी। मुशीरों की राय के खिलाफ हैदर अली श्रृंगापट्टम की तरफ फरार हो गया। इस अफरा तफरी में टीपू अपने बाप से जुदा हो गया, जिससे मरहटों ने फायदा उठाया और टीपू की गिरफ्तारी का ऐलान कर दिया, जबकि हकीकत इसके बरक्स थी। टीपू 2 दिन जान निसारों के साथ भेष बदल कर श्रृंगापट्टम पहुंच गया और दोनों बाप बेटा 1 माह तक वहां मैसूर रहे। तरमबक राव 33वें दिन मुहासरे से तंग आ गया और वहां से उठकर तंजावर की तरफ चला गया। 1772 में मरहटों के पेशवा माधोर राव की वफात के बाद दरबार पूना की अंदरूनी कशमकश से फायदा उठाते हुए हैदर अली ने दरियाए तंग भदर और कृष्णा के दरमियानी इलाकों मरहटों से छीन लिए। इसमें अक्सर मुहिम्मात में टीपू भी शरीक था।
1780 में अंग्रेजों से दोबारा जंग छिड़ गई। हैदर अली और सुल्तान टीपू ने 90,000 फौज के साथ कर्नाटक जा पहुंचा। अंग्रेज सिपा सलार हेक्टर मस्कांजीवरम पहुंचकर कर्नल बेल का इंतजार कर रहा था, जो सामान रस्दो असले के साथ गितवारे से आ रहा था। टीपू सुल्तान को बेली पर हमला करने के लिए भेजा गया। सुल्तान ने बेली को कांजीवरम से 15 मील परे बुरी तरह शिकस्त देकर कैद कर लिया। बेली की शिकस्त के बाद एतराफ किया गया कि यह शदीद तरीन ज़र्ब थी जो हिंदुस्तान में अंग्रेजी कुव्वत पर लगी। अकब से खबर मिली कि अंग्रेजी फौजें साहिले मालाबार पहुंच रही हैं। चुनाचे सुल्तान फौरन पलटा और पाल घाट मुहासरा कर लिया। अंग्रेज इसके पहुंचने से पहले ही पाल घाट खाली करके पुनानी पहुंच गए। टीपू सुल्तान ने पुनानी का भी मुहासरा कर लिया, मगर अभी वो हमला न कर पाया था कि हैदर अली के इंतकाल की खबर मिली। हैदर अली ने 7 दिसंबर 1782 को टीपू सुल्तान को खबर मिली और वो इसी वक्त रवाना हो गया। 25 दिसंबर 1782 को वो चकमोर पहुंच गया, जहां लश्कर ठहरा हुआ था। इसने तमाम मातमी रसूम की मुमानियत कर दी और 20 मुहर्रम 1197 हिजरी 26 दिसंबर को खामोशी के साथ मसनद नशीनी की रस्म अदा हुई। तख्त नशीनी के वक्त टीपू सुल्तान की सल्तनत दक्कन में शुमाल तरफ दरियाए कृष्णा, जनूब सिंध रियासत रानाकोर, मशरिक में मशरकी घाट और मगरिब में साहिली समंदर तक फैली हुई थी। आबादी, जरखेजी और हुस्न इंतजाम की बदौलत ये एक शानदार सल्तनत थी। यही वजह है कि अंग्रेजों के अलावा मुकामी हमसाए मरहटे और निजाम हैदर इस इलाके को हथियार लेने की फिक्र में थे। मगर दूसरी तरफ इस इलाके का फरमारवा एक ऐसा सुल्तान था जो न सिर्फ मोरूसी तौर पर जरी और मुजाहिद था, बल्कि दूर शहजादगी में अज़्म हौसले और तदब्बुर की दाद ले चुका था। हुकूमत संभालते ही टीपू सुल्तान ने सबसे पहला काम अपनी फौज को मुनज़्ज़म करने का किया। इसने बाकायदा जमेटिस मुकर्रर की और माहवार तनख्वाह मुकर्रर कर दी। इससे पहले हिंदुस्तान में माहवार तनख्वाह का तसव्वुर भी न था। इसने फ्रांसीसी अफसरों की खिदमात हासिल की ताकि फौज को यूरोपीय नमूने पर मुनज़्ज़म किया जा सके। आम रवायत के मुताबिक टीपू सुल्तान की बाकायदा फौज 1 लाख के करीब थी। अंग्रेजों ने जनरल मैथोज की सरकर्दगी में असर-ए-नौ मालाबार पर हमला कर दिया और बटनूर के हाकिम अय्याज खान ने न सिर्फ शहर व किला बल्कि पूरा सूबा पटनवारस इस शर्त पर अंग्रेजों के हवाले किया कि इसकी हुकूमत बदस्तूर इसी की तहवील में रखी जाए। सुल्तान को खबर हुई तो इसने लुत्फ अली बेग को दिफा की गर्ज से भेजा। नाजरीन, इस वक्त तक अंग्रेज अय्याज खान से समझौते के मुताबिक बड़े इलाके पर काबिज हो चुके थे। लुत्फ अली बेग ने बाकी इलाके को बचाने की कोशिश की, लेकिन अंग्रेजों की कौम के सामने इसकी एक न चली। फतेह के बाद अंग्रेजों ने वहाँ इंतहाई दर्दनाक मुजालिम रवा रखे। ये खबरें सुल्तान तक पहुंची तो वो बगोले की तरह उठा और अंग्रेजों पर छा गया। इसने एक ही हमले में बटनूर पर कब्जा कर लिया। यहाँ से वो बेंगलोर पहुंचा और इसका मुहासरा कर लिया। अंग्रेज जनरल कैम्बल ने 2 दिसंबर 1783 को सुलहनामा पर दस्तखत कर दिए। हर तरफ शिकस्त और हजमियत उठाकर अंग्रेजों ने मैसूर में साजिशों का आगाज कर दिया। श्रंगापट्टम में हिंदू राजा को गद्दी पर बिठाने की साजिश की, लेकिन टीपू सुल्तान की तदबीरों के सामने एक न चली और नतीजतन 11 मार्च 1784 को अंग्रेजों और सुल्तान के माबैन एक मुआहदे पर दस्तखत हो गए, जिसकी रूह से फरीक ने मफतूहा इलाके वापस कर दिए और सीरा ने जंग छोड़ दिए। अंग्रेजों से फारिग होकर सुल्तान ने मरहटों और निजाम के साथ इत्तेहाद की हर मुमकिन कोशिश की, लेकिन इसे नाकामी का मुंह देखना पड़ा। इधर निजाम और मरहटों के दरमियान इस अमर पर इत्तफाक हो गया कि मैसूर की साबका रियासत छोड़कर बाकी तमाम सुल्तानी मकबूजात को छीन कर बाहम तकसीम कर लिया जाए। एक झड़प के बाद 2 फरवरी 1787 में सुल्तान के साथ सुलह कर लेने पर मजबूर हो। तय पाया कि दोनों ताकतें अंग्रेजों के खिलाफ सुल्तान को मदद देगी। इस जमाने में सुल्तान ने बादशाह का लक़ब इख्तियार किया, जिसे दोनों हमसाया मुमालिक ने तस्लीम किया। खुतबे में मुगल हुक्मरान की जगह अपना नाम शामिल कराया, नया रुपया जारी किया, इंतजामी मामला दुरुस्त किए, नया आइन हुकूमत नाफिज किया। श्रंगापट्टम में मस्जिद आला की तामीर इख्तिताम को पहुंची। सन हिजरी की जगह सन मुहम्मदी जारी किया, जो आगाज नबूवत से शुरू होता था। महीनों के नए नाम रखे और
اور ملک بھر میں مختلف صنعتیں جاری کروائیں۔ سلطان نے فرانس کے دستور جمہوریت سے متاثر ہو کے اس کا عملی نفاذ اپنے ہاں بھی کرنا چاہا اور دفاعی اور خارجی امور کے علاوہ دیگر تمام تر اختیارات مجلس وزراء کو سونپ دیے، جس کا میر وزیر اعلیٰ یعنی صدر الصدور میر صادق کو بنایا۔ 1784 میں سلطان نے عثمان خان کو سفیر بنا کر قسطنطنیہ بھیجا تھا۔ وہاں سے حوصلہ افزا جواب آیا تو غلام علی خان لنگڑے، شاہ نور اللہ، لطف علی بیگ اور محمد حنیف کو ایک سفارت پر روانہ کیا، جسے قسطنطنیہ کے بعد فرانس اور پھر انگلستان بھی جانا تھا، مگر یہ سفارت صرف ترکی ہی واپس لوٹ آئی۔ سلطان ترکی نے خلیفہ ہونے کی حیثیت سے ٹیپو سلطان کے لیے پروانہ سلطانی بھجوایا۔ اس طرح سلطان نے کریم خان زند، حاکم ایران، زمان شاہ درانی، حاکم افغانستان اور شاہ فرانس کے پاس بھی الگ الگ سفارتیں بھجوائیں۔ اس وقت لارڈ کارنوالس گورنر جنرل بن کر ہندوستان آیا۔ اس نے آتے ہی تمام معاہدوں سے انحراف کرنا شروع کر دیا۔ اس نے اندازہ لگایا ٹیپو سلطان کو شکست دیے بغیر انگریزی حکومت قائم کرنے کے خواب کی تعبیر حاصل کرنا ممکن نہیں، مگر فوجی و عددی برتری کے باوجود ابھی تک وہ سلطان کو شکست سے آشنا نہ کر سکے۔ یہ دیکھ کر کارنوالیس نے سازشوں کا ایک جال بچھانا شروع کر دیا۔ مرہٹوں اور نظام کے ساتھ انگریزوں کی گفتگو نشینی جاری تھی کہ ٹرانکوار کے راجا نے انگریزوں کی شے پر سلطانی علاقے کو چین پر قبضہ کر لیا۔ اسی دوران میں ٹرانکوار نے بلینزوار سے 2 قلعے جیاکواٹا اور کرناٹکا خرید لیے، جو دفاعی لحاظ سے میسور کی سرحد پر اہم حیثیت رکھتے تھے۔ کارنوالیس نے اس سودے پر ناپسندیدگی کا اظہار بھی کیا تھا۔ نیز چین کا علاقہ بھی واپس کر دیا جائے۔ راجا کے غیر ذمہ دارانہ جواب پر سلطان نے اس کی گوشمالی کرنے کے لیے کچھ فوج بھیجی، جس کے ساتھ راجا کی فوجوں کی چھوٹی سی جھڑپ ہوئی۔ جولائی 1790 میں مدراس کے گورنر نے کارنوالیس کی ہدایت کے مطابق سلطان کو لکھا کہ جھگڑے کے تصفیے کے لیے کمشنر مقرر کیا جائے۔ سلطان نے اتفاق کیا اور کہا کہ بہتر ہے کہ کمشنر اس کے پاس بھیج دیا جائے۔ جب میڈوز گورنر بنا تو اس نے کمشنر بھیجنے سے انکار کر دیا۔ سلطان نے اپنے سفیر بھیجنا چاہے تو اسے بھی نہ مانا اور کہلا بھیجا کہ صلح چاہتے ہو تو تاوان ادا کرو۔ بعد کے واقعات بھی ہوئے۔ یہ حقیقت ہے کہ انگریزوں نے ٹرانکور کو بہانہ بنا کر تیسری بار میسور پر حملہ کر دیا۔ ناظرین، ابتدا میں جنرل میڈوز نے فوج کی کمان سنبھالی تو اس نے جنوبی سمت سے میسور پر حملہ کر دیا۔ مئی سے دسمبر 1790 تک اس کے حملے ناکام رہے، جبکہ فروری 1791 میں کارنوالیس نے کمان سنبھالی اور سیدھا بنگور کو فتح کرنے کے بعد مئی 1791 میں سرنگا پٹم کا محاصرہ کر لیا، مگر چیچک پھوٹ پڑنے کی وجہ سے محاصرہ اٹھانے پر مجبور ہو گیا۔ ابھی کارنوالیس محاصرہ اٹھا کر پلٹا ہی تھا کہ مرہٹے اس کی مدد کو آ گئے اور یوں فروری 1792 میں اس نے دوبارہ سرنگا پٹم کا محاصرہ کر لیا۔ سامان رسد کی موجودگی میں اس محاصرے کی طوالت کا کوئی خوف نہ تھا۔ جب انگریز چاہتے تو سلطنت میسور کا خاتمہ کر سکتے تھے، مگر ٹیپو سلطان کا دبدبہ ان پر اس قدر طاری ہو چکا تھا کہ سلطان کو مصالحت کا پابند بنانے میں ہی عافیت سمجھی۔ اس مصالحت میں طے پایا کہ نمبر 1، سلطان نصف سلطنت اتحادیوں انگریز، مرہٹے اور نظام کے حوالے کر دے۔ نمبر 2، 3 کروڑ 30 لاکھ بگوڈے کی رقم تاوان دے۔ اس میں 1 کروڑ 65 لاکھ رقم فوراً ادا کی جائے اور باقی رقم جلد از جلد ادا کر دی جائے۔ نمبر 3، تمام سیران جنگ رہا کر دیے جائیں۔ نمبر 4، معاہدے کی شرطیں پوری ہونے تک سلطان کے 2 بیٹے بطور یرغمال اتحادیوں کے پاس رہیں۔ اس معاہدے سے سلطان پر سیاسی، معاشی اور انتظامی طور پر سخت ضرب لگی۔ اندازہ لگانے کی بات ہے کہ جس ملک کا مالیہ 2.5 کروڑ ہو وہ نصف ملک بھی دے اور 3 کروڑ سے زیادہ تاوان بھی دے، اس کی معاشی حالت کیسی ہو جائے گی؟ اس کے باوجود سلطان نے ہمت نہ ہاری۔ اس نے پہلے سے کہیں زیادہ جفا کشی کے ساتھ انتظام سلطنت میں کام کرنا شروع کر دیا۔ وفاداروں سے حلف لیا، زراعت کی حوصلہ افزائی کی اور فوج کو اثر نو مستحکم کیا اور صرف 5 ہی برس کی انتھک محنت سے ملکی معیشت کو سنبھالا دے دیا۔ اس دوران میں سلطان کی سیاسی اور فوجی سرگرمیاں بھی جاری رہیں۔ تجارت اور صنعت کے علاوہ اس نے فرانس کے کئی فوجی معاہدے کیے۔ اس وقت نپولین مصر فتح کر چکا تھا۔ اس نے جو خط ٹیپو سلطان کو لکھے، ان سے ظاہر ہوتا ہے کہ وہ ایران کے راستے سے ہندوستان آنا چاہتا تھا کہ یہاں انگریزوں سے نمٹ سکے۔ اس خط سے انگریز بھی آگاہ تھے۔ ابتدا میں تو وہ خاموش رہے، مگر جب مرہٹوں اور نظام کی طرف سے انہیں مکمل معاونت کا یقین ہو گیا تو انگریز گورنر ویزلی نے سلطان کو تعدیر آمیز خطوط لکھنے شروع کر دیے۔ ناظرین، سلطان کی دوربین نگاہیں دیکھ رہی تھیں کہ ہندوستان پر مسلمانوں کی حکومت ختم ہونے والی ہے۔ مسلمان آپس کی سر پھٹول کے
باعث کمزور ہو چکے ہیں اور 7 سمندر پار کی قوم اپنے پنجے اس سرزمین میں گاڑ رہی ہے۔ اگر اس قوم کا مقابلہ نہ کیا گیا تو بہت جلد ہندوستان جیسا زرخیز علاقہ انگریزوں کے قبضے میں چلا جائے گا، جو یہاں سے دولت کو ہر روپ میں انگلستان پہنچا دیں گے۔ مگر افسوس کہ سلطان اپنے محل اور دربار میں ہونے والی سازشوں کو نہ سمجھ سکا۔ بزم خود اس نے فرانسیسی طرز کی جمہوریت کی نئی ڈول ڈالی، مگر یہ نہ دیکھا کہ یہ سرزمین بھی موزوں ہے یا نہیں۔ میر صادق، پورنیا اور قمر الدین خان جیسے وزراء اختیارات کو ناجائز طور پر استعمال کر رہے تھے۔ وہ فوری فوائد کے لالچ میں درپردہ انگریزوں سے ملے ہوئے تھے اور حکومت کے مناصب کے بڑے بڑے عہدوں کی امید میں سلطان کا ہر راز ان تک پہنچا دیتے تھے۔ ناظرین، جب سلطان کے دل میں ان سازشوں کے متعلق شگوک نے جگہ گھیری تو اس نے تمام عہدیداروں کو مسجد اعلیٰ سرنگا پٹم میں بلا کر وفاداری اور ایمانداری کا حلف لیا۔ مگر اب کیا ہو سکتا تھا؟ انگریزوں کی سازشیں عروج پر پہنچ چکی تھیں اور دزلی جنگ کی دھمکی دے چکے تھے۔ جولائی 1798 میں جنرل ہارس نے پیش قدمی شروع کر دی۔ 22 اپریل 1799 کو اس نے سرنگا پٹم پر گولہ باری سے پیشتر مصالحت ایک مسودہ سلطان کی خدمت میں دستخط کرنے کے لیے بھیج دیا، جس میں انتہائی ذلت امیز شرائط درج تھیں، یعنی نصف سلطنت چھوڑ دی جائے، 2 کروڑ توان دیا جس میں 1 کروڑ فوراً ادا کیا جائے اور 2-4 بیٹے اور 4 جرنیل بطور یرغمال دیے جائیں۔ یہ جواب 24 گھنٹے کے اندر مانگا گیا۔ سلطان ایسی ذلت امیز شرائط پر صلح نہ کر سکتا تھا۔ اس کا مقولہ تھا کہ شیر کی 1 دن کی زندگی گیدڑ کی 100 سالہ زندگی سے بہتر۔ امید افزا جواب نہ ملنے پر جنرل ہیرس نے قلعے پر گولہ باری شروع کرا دی۔ سلطانی وزراء غداری کی قسم کھائے بیٹھے تھے۔ انہوں نے گولہ بارود میں مٹی اور سن ملوا دیا۔ 4 مئی کی صبح انگریزی افواج نے سرنگا پٹم کے گرد موجود دریائے کاویری کا 200 گز پار کر کے فصیل کے ایک طرف شگاف پر حملہ کر سلطان نے خود وہاں دفاعی فوج متعین کی تھی، مگر عین اس وقت پورنیا نے محافظ فوج کی تنخواہ تقسیم کرنے کے بہانے بلا لیا۔ یوں انگریز فوج بلا تکلف اندر داخل ہو گئی۔ دوپہر کا وقت تھا۔ ٹیپو سلطان مورچوں پر سے چکر لگا کر سائبان تلے آ کر بیٹھا تھا۔ کھانا سامنے دھرا تھا، ابھی لقمہ اٹھایا ہی تھا کہ ایک جان نثار سید غفار کے شہید ہونے کی اطلاع ملی۔ پتہ چلا کہ انگریز فوج قلعے میں آ گئی ہے۔ سلطان نے یہ کہہ کر کھانے سے ہاتھ اٹھا لیا، ہم بھی عنقریب جانے والے ہیں۔ اس وقت انگریز فوج اندر آ چکی تھی۔ سلطان ڈڈی دروازے کی طرف بڑھا اور چند جانثار ساتھ تھے۔ انہوں نے مشورہ دیا کہ قلعے سے باہر نکل کر کسی اور مقام پر پناہ لی جائے، لیکن میر صادق نے باہر نکل کر دروازہ بند کروایا اور خود شہر کی جانب روانہ ہو۔ ایک جانثار نے اس کی غداری کو بھانپ لیا اور پیچھے دوڑ کر تلوار سے گردن اڑا دی۔ اب سلطان ہر طرف سے انگریز فوج میں گھر چکا تھا، اس کے باوجود اس کی تلوار اپنے جوہر دکھا رہی تھی۔ ناظرین، سلطان کے 2 زخم لگ چکے تھے، تیسرے زخم نے نڈھال کر دیا۔ وفاداروں نے اٹھا کر پالکی میں ڈالنا چاہا، لیکن ایک ہجوم نے انہیں پرے دھکیل دیا۔ سلطان زخموں سے چور ہو کر زمین پر گر پڑا۔ ایک انگریزی سپاہی نے آگے بڑھ کر اس کی پیش قیمت پیٹی اتارنا چاہی۔ ابھی سلطان میں زندگی کی رمق اور غیرت کا جوش باقی تھا۔ فوراً تلوار کا وار کیا اور سپاہی کو کاٹ کر پرے پھینک دیا۔ ایک اور سپاہی یا شاید اس سپاہی نے پستول کے وار سے سلطان کو شہید کر دیا۔ 5 مئی کو انگریزوں نے سلطان کی میت کو حیدر علی کے پہلو میں پورے اعزاز کے ساتھ دفن کر دیا۔ اس کی 2 بیویاں تھیں اور 12 بیٹے تھے، جو اس کے بعد حراست میں لے لیے گئے۔ 6 مئی تک سرنگا پٹم میں لوٹ مار کا بازار گرم رہا۔ محل کے علاوہ عوام کے گھروں سے کروڑوں اربوں پاؤنڈ مالیت کی اشیاء اٹھائی گئیں۔ ہزاروں لاکھوں افراد شہید ہوئے اور اس لوٹ مار کو روکنے کے لیے خود انگریز جنرلوں نے اپنے کئی سپاہیوں کو پھانسی پر چڑھایا۔ اس وقت بڑا شہزادہ فتح حیدر سرنگا پٹم سے باہر تھا۔ اس کے ساتھیوں نے جنگ جاری رکھنے کا مشورہ دیا، مگر انگریزوں کے ساتھ ساتھ پورنیا نے تخت دلانے کا یقین دلایا، چنانچہ اس نے بھی ہتھیار ڈال دیے۔ بعد میں لارڈ ولزلی اپنے عہد سے پھر گیا اور سلطان شہید کے شہزادوں کو 2,40,000 پگواڈا کا وظیفہ دے کر میسور کی گدی پر راجا کے لے پالک بیٹے کو بٹھا دیا۔
शहजादों को पहले वेलोर में नजरबंद किया गया, बाद अज़ां कलकत्ता मुंतकिल कर दिया। टीपू सुल्तान एक बहुत बड़ा मुजाहिद और पक्का मुसलमान था। नमाज सुबह के बाद कुरान मजीद की तिलावत करता और सारा दिन बावजू रहता। खुद आलिम था और अहले इल्म की कदरदानी करता था। इसका कुतुबखाना हिंदुस्तान के बड़े कुतुबखानों में शुमार होता था। इसके औज़ा और एतवार पसंदीदा और मिसाली थे। हयादारी का ये आलम था कि हमाम में भी कपड़ा बांध कर नहाता। इसने कभी ऐसा कपड़ा न बांधा जिससे जिस्म शरई हदूद में नंगा होता या जिसमें नमाज जायज न होती। आखिरी दौर में सब्ज रंग की दस्तार पहनता था, मगर वहावत और मनहियात से इसने हमेशा परहेज किया। तमाम फरामीन में अपने हाथ से बिस्मिल्लाह लिखता और नीचे दस्तखत करता। शुजात और बहादुरी में इसका कोई हमसर ना था। शेर इसका पसंदीदा था, शायद इसलिए अंग्रेजों ने इसे शेर मैसूर का लक़ब दिया था। इस्लामी अहमियत इसमें बदरजा उत्तम मौजूद थी। इसके साथ साथ वो तासुब से भी पाक था, जिसका सबसे बड़ा सबूत ये था कि पूर्णिया जैसे हिंदू इसके वुज़रा में शामिल थे। टीपू सुल्तान बेहद इख्तरा पसंद था। सन्ने मोहम्मदी, नए स्कूल, नई वज़ा के असले, कायदो ज़वाबित, आइन वगैरह का इजरा इसकी इख्तरा और पसंद का मुंह बोलता सबूत है। इसे अपनी रियासत और अवाम से बेहद मोहब्बत थी और हमेशा इनकी फलाह बहबूद में लगा रहता। अगरचे इसका ज्यादातर वक्त मैदान जंग में गुजरा, इसके बावजूद इसे जितना भी वक्त मिला इसने अवाम की फलाह के लिए सर्फ किया। किसानों को मालिया मुआफ किया, सरकारी जमीन पट्टे और मलकियत पर काश्त के लिए दी, तहजीब व तमद्दन की तरक्की के लिए बेहतर इकदामात किए। इससे पहले हिंदू औरतें सर व सीना खोले फिरती थीं। इसने हुक्म दिया कि कोई औरत कुर्ते और ओढ़नी के बगैर बाहर ना निकले। वो मजहबी शुआर का सख्ती से पाबंद था। रमजान में पूरा मुल्क रोजों का एहतराम करता। इसने गद्दी नशीनों और मुजाहिदों को नजरो न्याज लेने से मना कर दिया। नीज लोगों को अपने सामने एहतरामन झुकने से भी मना कर दिया। हुकूमत के लिए इसने मुख्तलिफ महकमे कायम किए जो तादाद में 99 थे। हर महकमे का एक अमीर मुकर्रर किया। तोशे खाने को 2 हिस्सों जिन्स और नकद में तकसीम किया। बहरिया का मुस्तकबिल महकमा कायम किया। फौजी कवायद के लिए किताब लिखवाई। फन्ने जहाज साजी पर तवज्जो दी। मकनातीसी पहाड़ों से जहाजों को बचाने के लिए लोहे की जगह तांबे के पेंदे का इस्तेमाल टीपू सुल्तान ही की इजाद है। तजारती व सनती तरक्की के लिए हिंदुस्तान में पहला कदम टीपू सुल्तान ही ने उठाया। रेशम की संत इसकी मरहूने मिन्नत है। इसे गन्ने, गंदुम, जौ और पान की काश्त से खसूसी दिलचस्पी थी। दरख्तों में चीड़, साल, सवागन, सपारी, संदल और नारियल लगाने पर जोर देता। शहतूत के दरख्तों पर रेशम के कीड़े पालने के लिए बड़े बड़े बागात लगवाए। इन तमाम अमूर से जाहिर होता है कि टीपू सुल्तान एक ऐसा मुसलमान, गयूर, मुजाहिद बाहिम्मत हुक्मरान था कि इसकी मिसाल तारीख में बहुत कम पेश की जा सकती है। मुगलिया सल्तनत के जवाल के बाद जंगे आज़ादी का पहला हीरो और पहला शहीद था। जिंदगी भर वो अंग्रेजों का दुश्मन रहा और इसने उनके गलबे से मुल्क को बचाने के मकसद की खातिर जान दे दी। दुश्मन पर इसका रोब और दबदबा ये था कि अरसा दराज तक अंग्रेज माएं अपने बच्चों को टीपू का नाम लेकर डराती रहीं।